बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें मुतमक्किन पशपालस किस्म दी और इसमें मुतमक्किन एराब दा पनह किस्म दी। पिंजलसम नंबर किस्म द इसमें मुतमक्किन अगा इसमें मनकूस दी। इसमें मनकूस जिसके आखिर में या माक़बल मकसूर हो। इसमें मनकूस दा अगा इसम तवई च ददे पर आखिर की या रागली हुई और दा अगिया नमख की मकसूर हुई। दा इसमें मुतमक्किन पिंजलसम नंबर किस्म दी और दे सर चकम एराब खास दे न आगा द इसमें मुतमक्किन द एराब पनह किस्मुन की अतम नंबर दी और आगा सिंग दे आगा एराब बिल हरकत दी, यानी पा जबर ज़ेर और पेश सर एराब दी और पा बाज़ी सूरतुन के तकदीरी दी और पा बाज़ी की लफ्जी दी, यानी पा हालत रफ़ई की ज़म्मा तकदीरी दा और पा हालत नस्बी की फ़तहा लफ्जी दा और पा हालत जर्री की कसरा तकदीरी दा। यानी अतम नंबर एराब द इसमें मुतमक्किन पा नह किस्म एराब की आगा एराब बिल हरकत ती तकदीरी दे पा दो सूरतुन की और लफ्जी दे पा यो सूरत की। पा हालत रफ़ई के ज़म्मा तकदीरी दा पा लफ्ज़ के इख्कारिम ना तलफ़ुज़म पे निकीगी और पा हालत जर्री की कसरत तकदीरी दा पा लफ्ज़ के इख्कारी हमना और तलफ़ुज़ पे हम निकीगी और पा हालत नस्बी के फ़तहा लफ्ज़ी दा पा लिखलो के इख्कारी हम और तलफ़ुज़ पे हम कीगी। और दे मिसाल दे जा अल काज़ी रअयतुल काज़िया मररतु बिल काज़ी। पदे के लुम्बी मिसाल के जा फ़ेल दे अल काज़ी फ़ाइल दे और फ़ाइल चूंकि द मरफूआत नहीं पदे वजह अल काज़ी दा मरफू दे और दा चूंकि इसमें मनकूस दे। पिंजलसम नंबर किस्म दे द इसमें मुतमक्किन और दे एराब चिदे नो आगा पा हालत रफ़ई के पा ज़म्मे तकदीरी सर दी पदे वजह बांदे जा अल काज़ी के पा या बांदे ज़म्मा तकदीरी दा पा लफ्ज़ के इख्कारी ना लेकिन पा असल किश्ता असल के वो जा अल काज़ियू लेकिन आगा ज़म्मा उस मुक़द्दर दा इख्कारी ना। रअयतुल काज़िया पदे के रअयतु फ़ेल बा फ़ाइल दे अल काज़िया मफ़ऊल बिही दे और मफ़ऊल बिही चूंकि द मंसूबात नहीं पदे वजह अल काज़िया मंसूब दे और दे नसब चिदे नो आगा पा फ़तही लफ्जी सर दे ज़कदा इसमें मनकूस दे और इसमें मनकूस द इसमें मुतमक्किन पिंजलसम किस्म दे और दे एराब चिदे नो आगा द इसमें मुतमक्किन पनाह किस्म के अतम नंबर एराब दे, यानी हालत नस्बी पा फ़तही लफ्जी सर दे पदे वजह रअयतुल काज़िया की पया बांदे फ़तहा दा तलफ़ुज़ पे की और पा हालत जर्री के कसरत तकदीरी लका मररतु बिल काज़ी पदे के मररतु फ़ेल बा फ़ाइल बा हर्फ़ जर अल काज़ी मजरूर नुदा अल काज़ी मजरूर दे और दा इसमें मनकूस दे दे हालत जर्री पा कसरे तकदीरी सर दे पदे वजह बांदे पया बांदे कसरा इख्कारी ना न पे तलफ़ुज़ कीगी बल्कि कसरा मुक़द्दर दा तकदीरी दा। मररतु बिल काज़ी पा असल के मररतु बिल काज़ी। शपाड़सम नंबर किस्म द इसमें मुतमक्किन आगा जमा मुज़क्कर सालिम दा चे मुज़ाफ़ी याई मुतकल्लिम ता। जमा मुज़क्कर सालिम दा आगा जमा दा चे द मुफरद पा आखिर की वो ओनुन या ओनुन ज़ियाद कलीशी और दा जमा ते जोड़शी लका मुस्लिमूना और मुज़ाफ़ी याई मुतकल्लिम ता, यानी जमा मुज़क्कर सालिम यवाज न यादी बल्कि आगा जमा मुज़क्कर सालिम चे दा आगे इजाफत शिवी याई मुतकल्लिम ता नु ददी एराब
هغه د اسم متمکن په اعراب کې په نحو قسمونو کې آخري قسم دی، نهم قسم اعراب د اسم متمکن چې دی نو هغه د اسم متمکن 14م قسم سره خاص دی چې هغه جمع مذکر سالم ده، کوم چې مضاف وي یا متکلم ته. حالت رفعیه په وو تقدیری سره دی، یعنی په حالت رفعی کې به په دې کې وو راځي لیکن هغه وو مقدر وي، تلفظ به پنه کېږي ښکاری بنا. همدغه شانته حالت نسبی او جری دواړه کې به یا ما قبل مکسور وي، یعنی یا به راغلی وي تلفظ به پې کېږي ښکاری به هم. یا ما قبل مکسور چې دی نو دا به په حالت نسبی او جری کې راځي. د دې مثالونه دي هؤلاء مسلمیه، په دې ځای کې هؤلاء مبتدا دی، مسلمیه خبر دی، او په مسلمیه کې وو دی د رفع، لیکن هغه وو تقدیری دی، نه په تلفظ کیږي او نه ښکاری. همدغه شانت رأیت مسلمیه کې رأیت فعل با فاعل دی، او مسلمیه کې دا مسلم یا چې دنو دا علامه د نسب د ذکر مسلمیه دا مفعول به دی، او د دې نسب چې دی نو هغه په یا ما قبل مکسور لفظی سره دی. مررت بمسلمیه کې مررت فعل با فاعل دی، با حرف جر دی، مسلمیه مجرور دی، او دا مسلمیه جمع مذکر سالم مضاف د یا متکلم ته. په دې وجه باندې په حالت جری کې د دې یا ما قبل مکسور راځي، او دا اعراب بالحرف لفظی دی. نو خلاصه د خبره دا ده چې جمع مذکر سالم چې مضاف یا متکلم ته د دې اعراب دا اعراب بالحرف دی. په حالت رفعی کې په وو سره دی، خو وو به مقدر وي، تقدیری وي، پټ وي، تلفظ به پنه کېږي، په لیکلو کې وښکاری نه. او په حالت نسبی او جری دواړو کې به یا ما قبل مکسور سره، او دا یا ما قبل مکسور به لفظي په لفظ کې به په دې تلفظ هم کېږي، او په لیکلو کې به دا ښکاری هم. فائدہ مصنف رحمه الله د اسم متمکن 14 اقسام ذکر کړل، او د هغه 14 اقسام د پاره چې کوم نه قسمه اعراب دي نو هغه هم بیان کړ. اوس په دې فائدہ کې د آخري اعراب چې دی نو د دې وضاحت بیانې. مسلمیه اصل میں مسلمون تھا، مسلمیه په اصل کې مسلمون وو، په هؤلاء مسلمیه کې مسلمیه دا په اصل کې مسلمون وو. जब इसको या मुतकल्लिम की तरफ मुजाफ किया, हर कले चमुंगा मुस्लिमूना द या मुतकल्लिम तरफ ता मुजाफ को, तो नून जमा का बवजे इजाफत गिर गया. नु द जमे चकम नून दी प मुस्लिमूना के आखिर की अगा द इजाफत द वजन उगुर ज़ेद मुस्लिमू या रह गया, नु मुस्लिमू या दा पातिशु. अब वाव और या जमा हुए, اوس په دې ځای کې و او یا یو ځای راغلل، مسلمو یا و او یا یو ځای دی، و ساکن تھا، و هغه ساکنو، اس لیے باقاعدہ مرمیون و کو یا سے بدل کر یا کو یا میں ادغام کر دیا. په دې وجه مونږه د مرمیون په قاعده باندې دا و په یا کې بدل کو او یا هم په یا کې مدغم کو. د مرمیون قاعده داسې ده چې هر کله په کلمه کې و او یا یو ځای راشي او په دې کې اولنی ساکن وي، نو و با په یا بدلولی شي او یا با په یا کې مدغم کولی شي. نو په دې کې هم مسلمویه کې و او یا یو ځای راغلی دي، او ړومبی چې دی نو هغه پکې ساکن دی. په دې وجه باندې مونږ و په یا بدل کو او یا په یا کې مدغم شو، نو مسلمویه تے جوڑ شو. پھر ضمہ میم کو یا کی مناسبت کی وجہ سے کسرہ سے بدلا، بیا پا مسلمویہ کے پا میم باندے چے کما ضمہ وا، نو آغا ضمہ مونگ پا کسری بدل کڑا دا یا دا مناسبت دا وجہ نزک یا سر مناسب دا کسر دا ضمہ ندا.
बला फायदा मुस्लिमिया की नस्बी व जर्री हालत की असल मुस्लिमीना है। परअयतु मुस्लिमिया की मुस्लिमिया हालत नस्बी के दे और मररतु भी मुस्लिमिया की मुस्लिमिया पर हालत जर्री के दे। ददे असल चले नु मुस्लिमीन दे, क्योंकि जमा मुज़क्कर सालिम की नस्बी व जर्री हालत में या माक़बल मकसूर होती है। ज़का पर जमा मुज़क्कर सालिम के पर हालत नस्बी और जर्री द्वारों की या माक़बल मकसूर सर एराब भी। इसलिए यहाँ इजाफत कानून गिरा देने के बाद वो को या से बदलने की जरूरत न होगी। पदे वजबान दे पदे के चिकल मूंगा दा इजाफत पर वजह नून जमा मुज़क्कर सालिम उगुर्जो नुबिया दा वो पया सरा दा बदलूल अजद निश्ता ज़का वोश्तना ज़का दा मुस्लिमीना इजाफत चिकल या मुतकल्लिम त उशी नुदावशी मुस्लिमी या, क्योंकि नस्बी उजरी हालत की वजह से पहले ही से या मौजूद है। पदे वजह चिपा हालत नस्बी उजरी द्वारों की द अवल न या मौजूद द, इसलिए सिर्फ या को या में इदगाम करेंगे। पदे वजह सिर्फ या व पया के मुदगम कवलिशी बाकी बला कैदा पदे के न जारी की या पया के मुदगम शी नु मुस्लिमी या बशी। खूब समझ लो।